एसिड फेंकने के बाद वो रात के घर वापस आया था, जहाँ मिस्टर खान इसका इंतजार करते पाए गए थे। असफर यार, तुमने वक्त देखा है? एक तो इसने पी हुई थी, दूसरा क्लब का सुरूर इसने भरी आंखें। हाँ देखा है डैड, बड़ा मस्त चल रहा था। इसने 2 उंगलियों का दायरा बनाकर इशारा किया। कहाँ थे अब तक? इसकी सतीली माँ भी नीचे आ गई थी। एंजॉय डैड, एंजॉय कर रहा था। हार्टेस के साथ था। वो आगे बढ़ता गिरता पड़ता बता रहा था। चटाक, एक थप्पड़ पड़ेगा तुम्हारे मुंह पर। तुमने आज फिर एक लड़की के ऊपर तेजाब फेंका? सवाल चीख कर पूछा गया था। वो गाल पर हाथ रखे ने देख रहा था। नशा सारा उतर गया था। यस डैड, जो मुखड़ा असफर यार को पसंद आएगा और वो इनकार करेगा, इसका यही होगा। बट डैड, आई मिस इट। पूरा नहीं जला पाया, इसने अफसोस से कहा, जिस पर मिस्टर खान खुद हैरत ज़दा रह गए थे। बस असफर यार, बस करो ये गुनाह। जिस दिन तुम्हारे चेहरे पर कोई तेजाब डालेगा ना, तो कोई पानी डालने वाला भी नहीं मिलेगा। ओह कॉमन डैड, ऐसा कुछ नहीं होगा, ऐसा कोई पैदा ही नहीं हुआ। तंज करता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया था। जब महनाज बेगम नीचे आई, इसकी शादी करवा दो, ये खुद ही ठीक हो जाएगा, मगर इसे लड़की देगा कौन? वो परेशान होकर बैठ गया था। मेरा भाई, इसकी बेटी है, लंदन रिटर्न है, इसकी जैसी है, शान से दराब, वो सुधार देगी इसे, फिर तुम्हारी सारी प्रॉपर्टी हमारी। दूसरा जुमला इसने दिल में कहा था। उस बात में सर हिलाते ऊपर चले गए थे और दराब को फोन करने। बारात आ चुकी थी। वो खुद भी लाइट ग्रीन कलर की शेरवानी पहने अपने दुल्हन का इंतजार कर रहा था। आखिर इसे ले आए थे और इसके साथ बैठा दिया था। चेहरा घूंघट के पीछे था। शहरयार की फैमिली बहुत नोबल थी। उन्होंने भी इर्तिशा को मुस्कुरा कर कबूल किया था। कुछ वक्त बाद ही इनका निकाह पढ़ा दिया गया था। लंदी कोतल के बारे में सिर्फ एक बात पता चली है, वहाँ के ज़ारबंद बहुत मशहूर हैं। शादी के बाद इसकी दुकान खोलने का इरादा तो है। दी फेमस लंदी कोतल के ज़ारबंद फ्रॉम इर्तिशा शहरयार स्टेज पर बैठे इसके कान में सरगोशी कर बोला, जिस पर वो घूंघट के पीछे खिलखिला कर हंस दी थी। रुखसती के वक्त भी औरतें रो रही थी और मर्द हजरात इन्हें देखने में मसरूफ थे। जरी इर्तिशा से मिलकर दूर हुई तो अचानक चक्कर आ गया और गिर जाती है, मगर जिसने हिफाजत की थी, कसम खाई थी, इसे ने बचा लिया था। कहा था ना डॉक्टर के पास चलते हैं। नहीं मैं ठीक हूँ छोटे सही, इसे मुस्कुराकर जवाब दिया, मगर इसकी फिक्र नहीं गई थी। इसने अपना कर वो तो अपने घर ले आया था। कमरे में आया तो वो लहंगा फैलाए बेड पर बैठी थी। मासूम परी की तरह चेहरे पर पट्टी अभी भी लगी थी। बाकी चेहरा महफूज था, मगर घूंघट के नीचे बेड पर ही टिक गया था। हाथ बढ़ाकर इसका घूंघट उठाया था। ये मुंह तो कई बार देखा है, इसलिए मुंह दिखाई नहीं लाया। इसने पूर्णम आंखें इसकी जानब उठाई। थैंक यू सो मच, यू आर द बेस्ट ह्यूमन बीइंग इन द वर्ल्ड। इसने इसका चेहरा हाथों में थामा। है, रो क्यों रही हो? हम जैसी लड़कियों को कोई कबूल नहीं करता। हमारे चेहरों का ये हाल कर दिया जाता है, इसमें हमारा क्या कसूर? इसने इसे सीने में भींच लिया था। नहीं, तुम लोगों का कोई कसूर नहीं होता। कसूरवार होते हैं इन लोगों का जो हवस करते हैं, मर्दों को बदनाम करते हैं। तुम बस याद रखो, अगर इस जैसे लोग हैं तो कुछ मुझ जैसे भी हैं, जो जिस्मों से नहीं रूह से मोहब्बत करते हैं। शहरयार, मुझे मुंह दिखाई चाहिए। इसने लग किया और कुछ निकालने लगा। नहीं, ये सब नहीं, मुझे वादा चाहिए। आप वो शख्स मेरे पास लाएंगे ढूंढ कर जिसने मेरे पर तेजाब फेंका था। मुझे भी फेंकना है। कौन था वो, कैसा दिखता था, स्केच बनवा सकती हो? इससे इस बात में सर हिला दिया था। इसकी शक्ल में अंधेरे में भी पहचान सकती हूँ। मैं बनवाऊंगी स्केच। फिर सीने में छुपा लिया। ढूंढ लेंगे। दिल बंद और बड़े से हवेली वापस आए तो हर तरफ खुशियों की चहक रही थी। मिठाइयाँ बांटी जा रही थी। उन्होंने हैरत से इधर उधर देखा। और ये शनावर देख तैयार कर ली कि नहीं? अम्मा से बुलंद आवाज में पूछ रही थी। कर ली अम्मा से, मीठी और लूनी भी। शबाना, कौन सा त्योहार है जो मैं भूल गया? बड़े सही ने अम्मा सही को रोककर पूछा, जिस पर उन्होंने मुस्कुरा कर दिलबंद को देखा। इसका माथा चुमा। मेरा रांझा बाप बनने वाला है। वह हैरत से अम्मा सही को देख रहा था। बड़े सही ने इसे जोर से गले लगा लिया था। मुबारका। इनसे जान छड़वा कर वो ऊपर कमरे में आया, जहाँ वो बिस्तर पर टेक लगाए लेटी थी। कश्मीरा जबरदस्ती इसके मुंह को दूध का गिलास लगा रही थी। नहीं खाला, मेरा दिल नहीं कर रहा, सुबह से खिलाई जा रही हो। इसने आगे बढ़कर कश्मीरा के हाथ से दूध का गिलास पकड़ा, वैसे जाने का इशारा कर दिया। इसे देखते इसने रुख मोड़ लिया था। अपना लाल गुलाबी चेहरा इसे दिखाया भी नहीं था। माथे पर बल आ गए थे। मेरा है, पर मुझसे छुपा क्यों है तेरा मुखड़ा? इसके पास ही बैठ गया था। अच्छा, तो 2 दिन से तबीयत ये खराब थी। सुबह चक्कर आया तो बेहोश हो गई। अम्मा सही ने हकीम को बुलाया तो उन्होंने बताया। इसे दूध का गिलास इसके सामने किया।
नहीं छोटे से, मुझे नहीं पीना, सुबह से खिलाई जा रहे हैं, पियो इसे। इसने धमकाना लहजे में कहा था, मगर इसने फिर से नफी में सर हिला दिया था। इसे इसका मुंह पकड़ा, जबरदस्ती पिला दिया, पिलाकर गिलास हटाया। गुड गर्ल। खा जाने वाली नजरों से इसे देखते हुए मुंह साफ किया। क्या है, प्यार आ रहा है? इससे गुस्से से रुख फेर लिया था, मगर मुझे तो आ रहा है। वो इसकी ओर करीब होकर बैठ गया। चेहरा इसने फिर भी नहीं मोड़ा था, जबरदस्ती अपनी तरफ किया, होंठों को अपनी गिरफ्त में ले लिया और वो मजाहमत करती रह गई, मगर कोई असर ही नहीं था। खुशी जो इतनी बड़ी थी, पूरा कमरा धुएं से भरा हुआ था। खुद एक और सिगरेट मुंह से लगाए कोई हॉलीवुड फिल्म देख रहा था, जब इसके फोन पर एक मैसेज आया। पहले तो इग्नोर कर दिया, फिर जब नाम पढ़ा तो उठा लिया। मॉम ने क्या भेजा है? तस्वीर डाउनलोड होती तो आंखों में हवस उतर आई थी। यूरोपियन लिबास पहने, बालों को हवा में उड़ाती शांजे की तस्वीर थी, जो काफी पहले की थी। इस शांजे और अब की शांजे में बहुत फर्क था। वो खबासत से मुस्कुराता देख रहा था जब महनाज बेगम आ गई। शांजे, दुराब, तुम्हारी होने वाली बीवी। व्हाट? बीवी? शादी? ओ कॉमन मॉम, ये शादी वादी मुझसे नहीं होती, मगर ये मुझे चाहिए। नो, ये मेरी भतीजी है, तुम्हें इससे निकाह करना पड़ेगा। बिल्कुल तुम्हारे जैसी है, सोच लो, बहुत हसीन है, निकल जाएगी। इसने एक नजर फिर इसकी तस्वीर को देखा। ठीक है, कर दे, मगर मैं इसका होकर नहीं रहूंगा हमेशा, कहता अपना फोन उठाता बाहर निकल गया था। अब तो तुम पहले ही मेरे हाथों में हो, सगी माँ ना सही सौतेली तो हूं ना, और मेरी भतीजी तो तुम्हें इससे तुम्हारी माँ तक पहुँचाएगी। इसे फोन निकाला। हेलो दुराब भाई। शांजे ने आखिर आज फैसला कर ही लिया था कि वो अपने डैड से जहीर के बारे में बात कर रहेगी। दरवाजे पर दस्तक देकर अंदर आई। डैड, मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी है। वो अभी फोन पर बात कर बैठे थे, मुझसे भी करनी है। पहले आप बताइए। इनका मूड अच्छा देखकर वो खुश हो गई थी। पहले मेरी बेटी बताएगी। नहीं, पहले मेरे डैड बताएंगे। मन के करीबी सोफे पर बैठ गई थी। एक काम करते हैं, दोनों मिलकर कहते हैं 1 2 3। वो गिन रहे थे, असफंदयार, जहीर। दोनों के मुंह से एक साथ दो अलग नाम निकले थे। दोनों ही हैरत से एक दूसरे को देख रहे थे। फिर शांजे मुस्कुरा दी। असफंदयार, महनाज पुप्पी का बेटा। हाँ, वो तुझे असफंदयार के लिए मांग रही है। मैंने तो कह दिया कि मेरी शांजे मेरी कोई बात नहीं टालती। असफंदयार बहुत अच्छा लड़का है, तुम्हें मंजूर है ना? उन्हें सर पर हाथ रखकर निहायत ईमान से कहा था। कैसे मना करती? जी डैड, मुझे मंजूर है। हाँ कर बाहर आ गई। एक अरसा डैड सिर्फ नाफरमानी ही की है। आपकी खुशी के लिए मुझे ये फरमान कबूल है। फोन पर जहीर की कॉल आ रही थी। आई एम सो सॉरी। फोन ही स्विच ऑफ कर दिया था। कुछ दिन बाद असफंदयार और शांजे की पहली मुलाकात। ग्रे कलर की शलवार कमीज, मजबूत जिसामत, मुंह पर दाढ़ी, हाथों की तनी रंगे, काली स्याह आंखें और खूबसूरत था। बर्फानी भेड़िए जैसा जो अपनी पत्थर तोड़ नजर से इसे देख रहा था। इसने सफेद रंग को बुर्का पहना हुआ था, चेहरा अब भी छुपा रखा था। ये निकाब हिजाब तो खोलो, आई वांट टू सी यू। आखिर वो नागवारी से बोल पड़ा। जी वो मैं नामहरम के। ओ प्लीज, ये ड्रामा मेरे सामने मत करो। मॉम तो कह रही थी तुम लंदन रिटर्न हो, बोल्ड हो। ये तो कोई देसी लड्डू है, यूरोपियन ब्राउनी नहीं। एक नजर से देखकर रुख फेर गया था। ओ हेलो मिस्टर, मैं पहले वैसी थी, मगर ये मेरी हकीकत है जो मैंने अपना ली है। अपनाना है तो ऐसे ही अपनाओ, वरना बाहर में जाओ। मुस्कुराकर इसे देखा। आई शेरनी वापस। अब सच बताओ, बस एडवेंचर के लिए ये पर्दा करती हो ना? कम ऑन बेबी, ओपन इट। मुझे अच्छा नहीं लगता, हमारी शादी होने वाली है। इसे बेजारी से देखा। शादी के बाद देख लेना। पर्स उठाया और चल दी। जब वो शर्ट से बोला, यू मीन फर्स्ट नाइट में? इसने पलट कर इसे देखा, जो अभी भी इसे वैसे ही देख रहा था। आसपास लोग भी हैरत से इन्हें देख रहे थे। खुद ही कहा शादी की फर्स्ट नाइट में देखूंगा ना सब। बोल्ड लहजे में कहता इससे पहले चला गया। वो पीछे पानी पानी हो गई थी। गाड़ी में बैठी और टूटती रोने लगी। बदतमीज, ऐसा लग रहा था जैसे सबके सामने बात नहीं बेलबास कर गया। अल्लाह जी, कोई मौजज़ा ही कर दो। इसने दोनों हाथ उठाकर दुआ की कबूलियत का वक्त था। शायद कबूल हो गई थी। ये तो बहुत खुशी की बात है। दुराब शांजे की शादी पक्की होगी। दुराब मिठाई और शादी का कार्ड लेकर हवेली आया था। दिलबंद और जरी की खुशी को 2 माह हो गए थे। वक्त पर लगाकर निकल गया था। शहरयार इर्तिशा को अमेरिका लेकर गया था। इसकी सर्जरी और ट्रिप के लिए खुशियाँ कुछ वक्त के लिए साकन हो गई थी और ये एक और शामिल हो गई थी। अच्छा दुराब, लड़के का नाम क्या है? बड़े सही ने पूछा है। तभी दिलबंद का फोन बजा। शहरयार का था। वो सुनने के लिए उठ गया था। असफंदयार खान। जरी जब भी सीढ़ियां उतर रही थी, नाम सुनकर कदम लड़खड़ा गए थे। छोटी सरकार। एक कनीज भाग कर इसकी तरफ आई थी। आपको कुछ चाहिए? मगर इसके कान तो नाम सुनते ही बंद हो गए थे।
اسفندیار خان دماغ کھینچ کر 2.5 سال پہلے لے گیا تھا۔ اسفندیار مجھے چھوڑ دو پلیز، تم نے کہا تھا نا کچھ بھی کروں گی تو بس مزاحمت نہ کرو۔ سانس ایک دم تیز ہو گئی تھی۔ دلبند فون سن کر واپس آ رہا تھا جب زرد رنگت لیے زری کھڑی بھاگ کر اس تک پہنچا تھا۔ زری کیا ہوا؟ اس نے انجان نظروں سے دیکھا۔ اسفندیار خان اسے حیرت سے دیکھا، اسے لے کر اوپر آ گیا، بیڈ پر بٹھایا۔ وہ اب بھی پریشان تھی۔ سری وہ ایک دم اس کے سینے سے لگ گئی تھی۔ چھوٹے سہی اسفندیار واپس آ گیا۔ میں نے ابھی دوراب خان کے منہ سے اس کا نام سنا ہے۔ وہ واپس آ گیا ہے، وہ ہم دونوں کو الگ کر دے گا۔ وہ حیران تھا سن کر۔ زری اسفندیار ایک نہیں دنیا میں کوئی اور ہوگا اور نہ ہی کوئی ہمیں جدا کرے گا۔ میرے بچے کو بھی خطرہ ہے اس سے، وہ مجھے لے گیا تو اسے بھی مار دے گا، وہ بہت برا ہے۔ وہ اس میں گھستی ڈری جا رہی تھی، اس کے صدمے کے مارے برے حال ہو گیا تھا، کھینچ کر خود سے الگ کیا۔ پہلی بات کہ وہ تمہیں چھو بھی نہیں سکتا، دوسری بات ہمارے بچے کو میں کبھی کچھ نہیں ہونے دوں گا، وعدہ ہے میرا۔ اس کے چہرے کو ہاتھوں میں تھامے وہ اسے دلاسے دے رہا تھا جس پر وہ کچھ پرسکون ہو گئی تھی۔ زری کا ڈر اسفندیار کا نام تک بن چکا تھا۔ اگر کبھی وہ اس کے سامنے آ گیا تو کیا ہو گیا؟ وہ خود پریشان ہو گیا تھا۔ اسفندیار نے نکاح سے انکار نہیں کیا تھا، مگر اب تو اس نے سزا دینے کے طریقے سوچنے لگا تھا۔ بس ایک بار میرے نکاح میں آؤ، تمہارے سارے پردے گرا دوں گا۔ گرے ہوئے دماغ کی گری پیداوار وہ اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ ظہیر کو اس نے بلاک کر دیا تھا۔ آخر سے لیپ ٹاپ کھولا تبھی فوراً میسج آیا، میں پاکستان میں ہوں نا، تمہارے گاؤں آ رہا ہوں۔ میسج تھا کہ سر پر تلوار گرا دی تھی۔ اس نے ان بلاک کیا اور کال ملائی، خدارا پیاسے کانوں کو سراب کر دے، دیدار دے دے سکھی آنکھوں کو سلاب کر دے۔ کال کنیکٹ ہوتے بولے جانے والے الفاظ اسے اور توڑ گئے تھے۔ میں پاکستان میں ہوں اور میں کل تمہارے ڈیڈ سے ملنے ظہیر کل میرا نکاح ہے۔ اس کے الفاظ ابھی منہ میں ہی تھے جب وہ بول پڑی۔ دوسری طرف گھنے جنگل جیسی خاموشی چھا گئی تھی۔ پاپا چاہتے میرا نکاح ان کی بہن کے بیٹے سے، انہوں نے بہت مان سے کہا۔ ظہیر میں انکار نہیں کر پائی۔ کل نکاح میں آ سکتا ہوں؟ اس نے حیرت سے فون کو دیکھا، لیکن ظہیر میں مذاق نہیں کر رہی۔ یار اتنی اجازت تو دے دو۔ اس نے فون بند کر دیا۔ اسے کیا جواب دیتی؟ نہیں ظہیر، میں نے زہر کھا لینا ہے۔ تینوں یاد ہونا ہے تیرے گھر بابل، ایک باری میں جمی سا ہیر بن کر، ادو تو لے کے بابل، آج تک رونا رہ گیا میری تقدیر بن کر۔ ہیرا زہر کھا کھا آج بھی مردیاں نے، رانجے اج بھی پھردے نے فقیر بن کر۔ سمے بدلے وقت بدلیا پر ہیر اج بھی اوتھے ہی کھڑی ہے۔ لال جوڑے کو اس نے کفن سمجھ کر سیب تن کیا تھا۔ ارتشا نہیں آئی تھی، زری کو بھی دل بند نہیں لایا تھا۔ اس دن سے اس کی طبیعت کچھ بھی اچھی نہیں تھی، وہ کوئی خطرہ لینا نہیں چاہتا تھا۔ سو وہ اکیلے ہی بڑے سہی، دلبند، عرفان اور چچا سہی آئے تھے۔ برات کا انتظار کیا جا رہا تھا۔ آخر جیگوارز کی قطار دوراب حویلی کے باہر رکی۔ چھتوں میں، بیلکونیوں میں کھڑی رنگ برنگی تتلیوں نے چوڑیاں کھنکھناتے شور مچا دیا۔ برات آ گئی۔ اس کی سانسوں کی رفتار اور تیز ہو گئی تھی۔ کریم کلر کی شیروانی پر چنبیلی کے پھولوں کا صحرا سجائے بڈیروں کے انداز میں اسے بہنے آیا تھا۔ دلبند بھی اس کے صحرے والے کو دیکھنے کی تگو میں تھا۔ دلبند آیا ابا سہی، وہ چلا گیا تھا۔ برات کو اندر لے جایا جانے لگا تھا۔ مہمانوں کے قطار میں بلیک ڈنر سوٹ میں منہ میں سگریٹ دیے کوئی اور بھی صحرے والے کی قسمت پر رش کر رہا تھا۔ شبیلا حاصل ہے تیری قربت کی صنم، یہ جسد خاکی تیرا یار ہوگا یا خاک ہوگا۔ دلبند ابا سہی کی بات سن کر وہ دوبارہ ان کی جانب بڑھا تھا۔ جب سٹیج پر بیٹھے دولہے کو دیکھ کر اس کے حواس ہل گئے تھے۔ اسفندیار یعنی زری کا ڈر سچ تھا۔ شانزے کا ہونے والا شوہر اسفندیار ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ مگر میں کیسے روکوں اس شادی کو؟ وہ بھی سوچ ہی رہا تھا کہ جب اسفندیار کی نظر اس پر پڑ گئی، وہ بھی سکتے میں آ گیا تھا۔ دلبند رضا شاہ، مگر اس کے پکارنے سے پہلے وہ وہاں سے چلا گیا تھا۔ او شیٹ، یہ کھیل بگاڑ دے گا۔ وہ ایک دم سے اٹھا مگر مہناز نے بٹھا دیا۔ اسفندیار بیٹھو، یہ شہر نہیں ہے، یہاں کسی لڑکی کو چھیڑا تو پورا گاؤں ابل پڑے گا۔ بٹ موم، اسفندیار نکاح کرنا ہے یا نہیں؟ انہوں نے پھر سے کھینچ کر بٹھا دیا تھا۔ وہ خود پریشان تھا کہ کیا کرے، کیسے روکوں شادی کو۔ شانزے کو اس کے بارے میں پتا ہے، اسے بتا دوں۔ اس کی کمرے کی طرف گیا جب لڑکیوں نے روک لیا۔ دلہن کے کمرے میں مرد نہیں جا سکتے۔ وہ کوشش کرتا رہا مگر نہ در۔ نہیں دلبند، تو ایک لڑکی کی زندگی ایسے برباد نہیں ہونے دے سکتا، مجھے کچھ کرنا ہوگا۔ میرا خیال ہے نکاح شروع کر دینا چاہیے۔ بچیوں، شانزے کو لے آؤ۔ وہ لڑکیوں کی ڈار دلہن کو لینے چلی گئی تھی۔ سب کچھ اتنا جلدی ہوتا جا رہا تھا کہ دلبند کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ دلہن کو لا کر بٹھا دیا گیا تھا۔
اسفندیار خان ولد انیس خان، آپ کو یہ نکاح شانزے دراب بل دراب خان سے باعث حق مہر 20 لاکھ سکہ راجل وقت قبول ہے؟ قبول ہے، قبول ہے۔ شانزے نے اپنے لہنگے کو پکڑ لیا تھا۔ دلبند کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، وہ خود پریشان تھا۔ سب کے سامنے بول دوں کہیں شانزے سے نکاح نہ کرنا پڑ جائے، مگر اس کی زندگی تباہ ہوتے نہیں دیکھ سکتا۔ شانزے دراب ولد دراب خان، آپ کو یہ نکاح اسفندیار خان ولد انیس خان سے، یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ وہی ہوا تھا جس کا ڈر تھا۔ اسفندیار نے ماتھا پیٹ لیا تھا۔ اس سالے کو وہیں کیوں ہونا ہے جہاں میرا کام ہوتا ہو؟ دل بند یہ کیا کہہ رہے ہو؟ دراب بلجھتا اس کے قریب آیا۔ شانزے نے لہنگے پر گرفت ڈھیلی کر دی تھی۔ چچا میں صحیح کہہ رہا ہوں، یہ لڑکا انتہائی بد لحاظ، بدتمیز اور گھٹیا انسان ہے۔ زبان سنبھال کر بات کرو لڑکے۔ انیس خان غصے سے اس کی جانب بڑھا تھا۔ یہ لڑکا میرے ساتھ شہر یونیورسٹی میں پڑھتا تھا۔ لڑکیوں کے ساتھ بدتمیزی بد لحاظی فطرت ہے اس کی۔ یہ شانزے کی زندگی برباد کر دے گا۔ کیا بکواس کر رہے ہو تم کون ہو؟ اسفندیار کے سوال پر وہ حیرت سے منہ کھولے سے دیکھ رہا تھا۔ مجھے نہیں جانتے؟ نہیں تو کون ہو تم؟ اس نے ڈھیٹ بن کر کندھے جھکا دیے تھے۔ اچھا تو تم مجھے نہیں جانتے؟ عرفہ تو یاد ہوگی نا؟ اسفندیار نے حیرت سے دیکھا۔ عرفہ؟ نہیں، میں تو کسی عرفہ کو نہیں جانتا۔ اپنی دماغ میں تمام لڑکیوں کو ریکال کر چکا تھا، مگر عرفہ نہیں ملی تھی۔ عرفہ وہی جو اپنے ماموں کے پاس رہتی تھی، جس نے گھر میں گھس کر اس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی تھی جب مجھ سے مار کھا کر گیا تھا۔ صدمے کی حالت میں اسے دیکھ رہا تھا۔ ایسا کچھ نہیں تھا۔ کون عرفہ؟ جس کے ساتھ مل کر تم نے مجھے بے وقوف بنایا تھا، جس کے ساتھ زیادتی کرنے کی کوشش کی تھی، تم نے بدتمیزی کی تھی۔ ابے وہ عرفہ نہیں، روزینہ تھی۔ وہ بے ساختہ بول گیا تھا۔ دلبند خاموش ہو گیا تھا۔ مہناز ماتھا پیٹ رہی تھی۔ اسفندیار، دیکھا چاچا، یہ لڑکا لڑکیوں کی عزت سے کھیلتا ہے، یہ شانزے کی زندگی برباد کر دے گا۔ دراب جو حیرت سے اپنی بہن کو دیکھ رہا تھا شرمندہ ہو گیا۔ شانزے اور ظہیر خاموشی سے اگلے فیصلے کے منتظر تھے۔ مہناز چپ چاپ اسفندیار کا بازو پکڑے سے گھسیٹنے لگی تھی۔ اس نے جاتے ہوئے دلبند کو گھورا تھا۔ تو نہیں بچے گا، تجھے اتنا درد دوں گا کہ برداشت سے باہر ہوگا تیرے۔ وہ رخ پھیر گیا تھا۔ بارات خالی ہاتھ لوٹ گئی تھی۔ شانزے چپ چاپ بیٹھی تھی۔ اسے دیکھ کر دلبند نے سر جھکا لیا تھا۔ میری وجہ سے شانزے کا نکاح ٹوٹا ہے، مگر میں شانزے سے نکاح؟ تبھی ایک ہاتھ اس کے کندھے پر محسوس ہوا۔ دل نشی گندمی مسکراتا چہرہ۔ بس یار کبھی عزتیں سنبھالنے کا موقع ہم ناچیز کو بھی دو، ہم بھی ریڈی بیٹھے ہیں۔ وہ شانزے کی طرف مڑا۔ اب تو بولو پلیز، معجزہ مانگا تھا، ہو گیا، اب قسمت بھی مانگ لو۔ گھونگھٹ سمیت لہنگا سنبھالتی اپنے باپ کے پاس آئی۔ ڈیڈ، یہ ظہیر احمد ہے، لنڈن یونی میں میرے ساتھ پڑھتا تھا، اس کی فیملی لندن میں سیٹل ہے، پر ڈیڈ یہ بہت اچھا ہے، اپنے مذہب کے بہت قریب ہے۔ میں اسے بتانا چاہتی تھی جب آپ نے اسفندیار کا نام لیا، مگر پھر خاموش ہوگی۔ وہ حیرت کی اس کی جانب مڑا تھا۔ پہلے کیوں نہیں بتایا؟ آپ نے اتنے ماں سے کہا تھا کہ میری شانزے میری کوئی بات نہیں ٹالتی، تو کیسے ٹال دیتی؟ انہوں نے شفقت سے ہاتھ اس کے سر پر رکھا تھا۔ میری خواہش کے لیے خود کو قربان کرنے چلی تھی، تیری مری ماں کے سامنے گنہگار کرنا چاہتی تھی۔ مجھے یہیں ابھی اسی وقت تیرا نکاح ظہیر سے ہوگا۔ بینڈ باجا ایک بار پھر بجنا شروع ہو گیا تھا۔ آخر وہ دونوں نکاح کے پکیزہ رشتے میں بند ہی گئے تھے۔ اس نے خوشی سے آنکھیں بھر کر دلبند کو دیکھا تھا۔ کتنے احسان کرو گے مجھ پر؟ پہلے مجھے گناہوں سے بچایا، پھر میری محبت مجھے دلا دی۔ یو آر اینجل، تم فرشتے ہو دلبند۔ ظہیر، تم میری بیٹی کو پھر مجھ سے دور لے جاؤ گے۔ رخصتی کے وقت وہ ان کے گلے سے لگ کر رو رہی تھی۔ نہیں انکل، فی الحال تو ہوٹل میں سٹے ہے، مگر ہم سب نے فیصلہ کیا ہے پاکستان شفٹ ہونے کا۔ ہوٹل میں کیوں؟ تم ادھر ہو، حویلی میں کچھ دن پھر چلے جانا۔ ان کی بات پر اس نے شانزے کو دیکھا، جو لال نہ کیے شانزے کو دیکھا۔ اوکے انکل، میں پاپا کو بتا دوں، اور فون نکالنا اور فون کرنے چلا گیا۔ دلبند بوجھ اتار کر حویلی واپس آ گیا تھا۔ تھکا ہارا اوپر کمرے میں آیا تو وہ کمبل سے تھوڑا سا منہ باہر نکالے سو رہی تھی۔ آج اگر یہ چلی جاتی، اس کی جان تو اسے دیکھ کر ہی نکل جانی تھی۔ فریش کو سادہ ٹی شرٹ اور ٹراؤزر میں ملبوس اس کے ساتھ لیٹ گیا۔ اس کا رخ اپنی جانب کیا، سر سینے پر رکھ لیا، آنکھ تو اس کی بھی کھل گئی تھی۔ شانزے کا نکاح ہو گیا؟ ہاں، شانزے کا نکاح ظہیر سے ہو گیا۔ اس نے چہرہ حیرت سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ اسفندیار نام سنا تھا میں نے۔ وہ مدھم سے مسکرا دیا۔ نہیں، ظہیر احمد تھا، غلط فہمی ہوئی تھی۔ اس نے دوبارہ سر اس کے سینے پر رکھ دیا۔ اچھا، مجھے لگا، شکر ہے وہ نہیں ہے۔ اس نے بازو اس کے گرد حائل کیے۔ سو جو، آپ نے جگا دیا، نیند نہیں آ رہی۔ اس کا سر تکیے پر رکھا اور اس پر جھک گیا۔ اچھا تو، اسے شرماہٹ کے ساتھ رخ پھیر لیا تھا۔ اس نے نرمی سے اس کے لبوں کو اپنے حصار میں لے لیا تھا۔ اس نے بھی بازو اس کی گردن کے گرد حائل کر دیے تھے۔
इनकी ये रात भी مسرت اور سکون سے گزر رہی تھی۔